सास कभी मेरे किचन से बाहर निकलते ही सालन में मुट्ठी भर नमक डाल देती और कभी बनी हुई चाय में मिर्चें मिला देती। और जब अरसलान गुस्से से चिल्लाता तो वो मासूम बनकर कहती, बेचारी ज़ोया का ज़हन ठीक नहीं है, इसे याद ही नहीं रहता कि वो क्या डाल रही है। यहाँ तक कि वो भयानक दिन आ गया जब उन्होंने अपनी साजिश को अंजाम तक पहुंचाने के लिए खुद को कमरे में बंद करके गुलदान अपने सर पे दे मारा। और जब दरवाज़ा खुला तो खून में लथपथ खाला ने मेरी तरफ उंगली उठाकर पूरे खानदान के सामने मुझे एक खूनी पागल करार दे दिया। अरसलान की आंखों में मेरे लिए वो हमदर्दी दम तोड़ चुकी थी। उसने बगैर कुछ सोचे महज अपनी माँ के आंसुओं पर यकीन करके मुझे घसीटते हुए गाड़ी में डाला और मेंटल अस्पताल की उन अंधेरी सलाखों के पीछे धकेल दिया, जहाँ मेरी चीखें सुनने वाला कोई नहीं था। मेरे लिए घर हमेशा से एक बूझे लफ्ज रहा था। माँ बाप के गुजर जाने के बाद भाई के घर में मेरी हैसियत एक ऐसी मेहमान की थी जिसके रुखसत होने का इंतज़ार घर का हर फर्द, यहाँ तक कि दरो दीवार भी कर रहे थे। जब अरसलान का रिश्ता आया तो भाई ने मेरी पसंद नापसंद पूछे बगैर इसे मेरे नसीब की सबसे बड़ी नेमत करार दे दिया। मैं भी अपनी किस्मत पर शाकिर थी कि शायद अब मुझे मेरा अपना आसमान मिल जाएगा, जहां मैं सुकून का सांस ले सकूंगी। लेकिन मैं नहीं जानती थी कि मैं जिस छत तले जा रही हूं वहां धूप नहीं बल्कि खामोश जहर मेरा मुंतज़िर है। शादी के इब्तदाई चंद दिन तो ख्वाबों जैसे थे, मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता पर्दे गिरने लगे। मेरी सास, जो रिश्ते में मेरी खाला भी थीं, एक ऐसी फनकार निकलीं जो दो चेहरों के साथ जीना जानती थीं। ज़ोया बेटी, तुम आराम करो, मैं चाय बना लेती हूँ, वो सबके सामने मेरे माथे पर बोसा देकर कहती। लेकिन जैसे ही अरसलान कमरे से बाहर निकलता, उनके लहजे की मिठास तेजाब बनकर मेरी रूह पर गिरने लगती। कपड़े इस्त्री करने नहीं आते या नीयत नहीं है? यतीमों की तरह सारा दिन पड़ी रहती हो? मेरे बेटे की जिंदगी बर्बाद करने आई हो? वो गुर्राती और मैं हक्का बक्का रह गई। मैं अभी खुद को संभालने की कोशिश ही करती कि अरसलान वापस आ जाता और खाला फौरन मुस्कुराकर उससे कहती, देखो अरसलान, ज़ोया कितनी थकी हुई लग रही है, मैंने इसे कहा है कि थोड़ी देर लेट जाए, काम तो होते ही रहेंगे। आहिस्ता आहिस्ता ये सिलसिला एक गहरी साजिश की शक्ल इख्तियार कर गया। मैं अपनी अलमारी से जोड़ा निकालती तो देखती कि कमीज़ का दामन कहीं से कटा हुआ है या उस पर बदनुमा दाग हैं। जब मैं परेशानी में खाला को बताती तो वो उल्टा मुझ पर हंसती। बेटी, तुमने खुद ही कहीं फंसा दिया होगा, अब भूल गई हो, तुम्हारी याददाश्त को क्या होता जा रहा है। कभी खाने में मेरी मौजूदगी के बगैर ढेरों नमक डाल दिया जाता और जब दस्तरख्वान पर अरसलान मुझे टोकता तो मैं पूरे यकीन से कहती कि मैंने नमक ठीक डाला था, मगर खाला बड़े ताज्जुब से अरसलान का हाथ थाम लेती। अरसलान, इसे कुछ मत कहो, बेचारी का ज़हनी सुकून ठीक नहीं है शायद, कल भी ये पंखा और लाइट खुली छोड़कर सो गई थी, मैंने खुद जाकर बंद किए। मेरा दम घुटने लगा था। मैं जो सच बोलती उसे वहम करार दिया जाता, मैं जो देखती उसे नज़र का धोखा कहा जाता। अरसलान, जो शुरू में मेरी हिमायत करता था, अब खामोश रहने लगा था। उसकी नज़रों में अब मोहब्बत की जगह शक और बेजारी ने ले ली थी। अरसलान, मैं सच कह रही हूँ, खाला ने खुद वो कीमती बर्तन तोड़े और मुझ पर इल्ज़ाम लगा दिया। एक रात मैंने तड़प कर उसे बताया। अरसलान ने मुझे एक अजीब सी सर्द नज़र से देखा और बोला, अम्मी अपनी ही पसंदीदा चीज़ें क्यों तोड़ेंगी ज़ोया? तुम अपनी तबीयत का मुआयना क्यों नहीं करवाती? आजकल तुम्हारा ब्लड प्रेशर भी हाई रहता है और तुम बहकी बहकी बातें करती हो। नींद मेरी आंखों से कोसों दूर हो चुकी थी। मैं रात भर बिस्तर पर लेटी छत को तकती रहती। मुझे महसूस होता कि ये दीवारें करीब आ रही हैं, मुझे निगलने के लिए। जब मैं अपने भाई के घर जाती और कुछ बताने की कोशिश करती तो भाभी फौरन मेरी बात काट देती। ज़ोया, अरसलान जैसा हीरा शौहर मिला है, अब नाशुक्री ना करो, थोड़ी बहुत नोक-झोंक तो हर ससुराल में होती है। इस बेयकीनी और तन्हाई ने मेरे अंदर एक अनजाना खौफ पैदा कर दिया। मुझे अब आईने में अपना अक्स भी अजनबी लगने लगा था। मेरी आंखों के गिर्द सियाह हल्के पड़ चुके थे और मेरे हाथों में अक्सर एक हल्की सी कपकपाहट रहने लगी थी। एक शाम जब मैं किचन में अकेली थी, मुझे महसूस हुआ कि कोई मुझे मुसलसल घूर रहा है। मैंने मुड़कर देखा तो खाला दरवाजे पर खड़ी एक फातिहाना मुस्कुराहट के साथ मुझे देख रही थीं।
تمہیں پتا ہے زویا، پاگل لوگوں کو اپنی بیماری کا کبھی پتا نہیں چلتا۔ وہ سمجھتے ہیں کہ باقی سب جھوٹ بول رہے ہیں اور وہ خود سچے ہیں۔ میرا دل اتنی زور سے دھڑکا کہ مجھے اپنی پسلیوں میں درد محسوس ہوا۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے سنک کا سہارا لیا تاکہ گر نہ جاؤں۔ اس رات جب میں کمرے میں اکیلی ہوئی، میں نے آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے مرجھائے ہوئے چہرے اور سہمی ہوئی آنکھوں کو دیکھا۔ میرے لبوں سے ایک ایسا سوال نکلا جس نے میری روح کو لرزا کر رکھ دیا۔ کیا واقعی مسئلہ مجھ میں ہے؟ کیا میں واقعی پاگل ہو رہی ہوں؟ وہ رات میری زندگی کی آخری نارمل رات تھی، اگر اسے نارمل کہا جا سکے تو۔ آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر میں نے خود سے جو سوال پوچھا تھا، اس کا جواب مجھے اگلے ہی دن ملنے والا تھا، مگر اس ہولناک طریقے سے کہ میری روح کانپ اٹھنی تھی۔ صبح کا آغاز ایک عجیب سی خاموشی سے ہوا۔ ارسلان آفس جا چکا تھا۔ میں باورچی خانے میں چائے کے برتن سمیٹ رہی تھی کہ اچانک اوپر کی منزل سے ایک زوردار چیخ ابھری۔ وہ آواز خالہ کی تھی۔ میں بدحواس ہو کر اوپر بھاگی۔ جب میں ان کے کمرے میں داخل ہوئی تو جو منظر دیکھا اس نے میرے پیروں تلے سے زمین نکال دی۔ کمرے کا سامان بکھرا ہوا تھا، گلدان ٹوٹا پڑا تھا اور خالہ زمین پر بیٹھی تھی۔ ان کے ماتھے سے خون بہہ رہا تھا اور وہ بری طرح ہانپ رہی تھی۔ مجھے دیکھتے ہی وہ زور زور سے چیخنے لگی، بچاؤ، کوئی مجھے بچاؤ، یہ لڑکی مجھے مار ڈالے گی، ارسلان بھائی کوئی ہے؟ میں ساکت کھڑی تھی۔ خالہ، یہ کیا ہوا؟ آپ کو کس نے مارا؟ میرے لہجے میں حیرت اور خوف تھا۔ وہ میری طرف انگلی اٹھا کر چلانے لگی، تم نے مجھے دھکا دیا، تم نے یہ گلدان مجھ پر کھینچ کر مارا، تم پاگل ہو چکی ہو زویا، تم خونی ہو۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ سمجھ پاتی، گھر کا دروازہ کھلا اور ارسلان اندر داخل ہوا۔ شاید اسے پہلے ہی فون کر کے بلا لیا گیا تھا۔ اس نے کمرے کی حالت دیکھی، اپنی ماں کا خون دیکھا اور پھر مجھے۔ اس کی آنکھوں میں وہ غصہ تھا جو میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ میں سچ کہہ رہی ہوں ارسلان، میں ابھی آئی ہوں، میں نے کچھ نہیں کیا، میں چلائی۔ میں نے اس کا ہاتھ تھامنے کی کوشش کی مگر اس نے مجھے جھٹک دیا۔ بس زویا، بہت ہو گیا تمہارا یہ نفسیاتی ڈرامہ، میں کب سے سہ رہا ہوں۔ سب کہتے تھے کہ تمہاری ذہنی حالت ٹھیک نہیں ہے، مگر میں تمہیں بچانے کی کوشش کرتا رہا، لیکن آج تم نے میری ماں پر ہاتھ اٹھایا۔ اس نے ایک بار بھی مجھ سے نہیں پوچھا کہ میرا موقف کیا ہے۔ وہاں موجود محلے دار اور رشتے دار جو پتہ نہیں کہاں سے اتنی جلدی جمع ہو گئے تھے، سب مجھے ایسے دیکھ رہے تھے جیسے میں کوئی درندہ ہوں۔ میرا بھائی اور بھابھی بھی وہاں پہنچ چکے تھے۔ بھائی نے میری طرف دیکھا تک نہیں، وہ شرمندگی سے سر جھکائے کھڑے تھے۔ اسے یہاں سے لے جاؤ ارسلان، یہ خطرناک ہو چکی ہے، کسی نے پیچھے سے آواز لگائی۔ پولیس آئی یا نہیں مجھے یاد نہیں، مجھے صرف اتنا یاد ہے کہ مجھے زبردستی ایک گاڑی میں ڈالا گیا۔ میں روتی رہی، چلاتی رہی، ارسلان کے پیروں میں گری، اپنے بھائی کا واسطہ دیا، مگر ہر کوئی مجھے نفرت اور خوف کی نظر سے دیکھ رہا تھا۔ میرا ہر آنسو، میری ہر چیخ ان کے لیے اس بات کا ثبوت بن رہی تھی کہ میں پاگل ہوں۔ جب گاڑی رکی تو سامنے ایک بھاری لوہے کا گیٹ تھا، مینٹل ہاسپٹل، نفسیاتی ہسپتال۔ لفظوں نے میرے سینے میں خنجر کی طرح کام کیا۔ نہیں، مجھے یہاں کیوں لائے ہو؟ ارسلان، میں ٹھیک ہوں، میں قسم کھاتی ہوں میں ٹھیک ہوں۔ دو نرسوں نے مجھے مضبوطی سے پکڑا۔ ارسلان نے ایک بار پیچھے مڑ کر دیکھا۔ اس کی نظروں میں ہمدردی نہیں، ایک بوجھ سے چھٹکارا پانے کا سکون تھا۔ وہ کاغذات پر دستخط کر کے چلا گیا۔ میرا بھائی بھی اس کے پیچھے ہو لیا۔ میں تنہا رہ گئی۔ ہسپتال کی پہلی رات کسی جہنم سے کم نہیں تھی۔ ایک لمبا ہال، لوہے کی سلاخیں اور دور سے آتی ہوئی کسی مریض کی بے ہنگم چیخ۔ مجھے ایک ٹھنڈے کمرے میں بند کر دیا گیا۔ میری شناخت مجھ سے چھین لی گئی تھی۔ اب میں زویا نہیں تھی، میں کیس نمبر 402 تھی۔ میں نے ساری رات فرش پر بیٹھ کر گزاری۔ میں نے سوچا کہ شاید یہ کوئی ڈراونا خواب ہے، صبح ہوگی تو ارسلان آئے گا، وہ کہے گا کہ اسے غلط فہمی ہوئی تھی، وہ مجھے گھر لے جائے گا۔ مگر صبح نہیں آئی۔ کئی دن گزر گئے، نہ ارسلان آیا نہ بھائی۔
मुझे ऐसी दवाइयां दी जाती जिनसे मेरा सर भारी रहता और मैं सारा दिन दीवार को तकती रहती। 2 हफ्ते बाद एक नर्स मेरे पास कुछ कागजात लेकर आई। ये क्या है? मैंने लड़खड़ाती आवाज में पूछा। तलाक के कागजात हैं, तुम्हारे शौहर ने भेजे हैं, उसने बेहिसी से जवाब दिया। कागजात पर अरसलान के दस्तखत देखकर जैसे मेरे अंदर कुछ टूट कर बिखर गया। इसमें लिखा था कि मेरी नाकाबिले इलाज ज़हनी हालत की वजह से वो ये रिश्ता बरकरार नहीं रख सकता। इसी शाम नर्सों की सरगोशियों से मुझे पता चला कि अरसलान की दूसरी शादी की तैयारियां हो रही हैं। वही खाला की पसंद की लड़की जिसका जिक्र वो अक्सर मेरे सामने मुझे जलाने के लिए करती थी। मेरे पास अब कुछ नहीं बचा था, न घर, न रिश्ता, न पहचान। मैं वाकई पागल होने लगी थी। मैं घंटों एक ही जगह बैठी रोती रहती, यहाँ तक कि एक दिन एक औरत मेरे पास आकर बैठी। उसके गले में एक कार्ड लटक रहा था जिस पर लिखा था मरियम, NGO वर्कर। उसने मेरा हाथ थामा। मैंने उसे झटकना चाहा, मगर उसकी गिरफ्त में एक ऐसी नरमी थी जो मैं महीनों से भूल चुकी थी। तुम जोया हो ना? उसने पूछा। मैंने कोई जवाब नहीं दिया, बस मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। मैंने तुम्हारा केस पढ़ा है जोया, मुझे तुम्हारी आंखों में पागलपन नहीं, एक गहरा दुख नजर आ रहा है। क्या तुम मुझसे बात करोगी? मैंने उसे सब कुछ बता दिया। वो जहर, वो गैस लाइटिंग, वो कटे हुए कपड़े, वो नमक, वो झूठे इल्जाम और वो आखिरी दिन का ड्रामा। मरियम ने खामोशी से मेरी पूरी दास्तान सुनी। जब मैं खामोश हुई तो उसने मेरी आंखों में आंखें डालकर एक ऐसी बात कही जिसने मेरी मुर्दा उम्मीद को दोबारा जिंदा कर दिया। तुम्हें यहाँ इसलिए लाया गया है ताकि दुनिया की नज़रों में तुम्हारा सच झूठ बन जाए, मगर मैं वादा करती हूँ जोया, तुम यहाँ नहीं रहोगी। मैं तुम्हें इस काल कोठरी से भी निकालूंगी और तुम्हारी छीनी हुई इज्जत भी वापस दिलाऊंगी। मैंने बेयकीनी से उसे देखा। लेकिन मेरे पास तो कोई सबूत नहीं है, सब कहते हैं मैं बीमार हूं। मरियम मुस्कुराई, एक ऐसी मुस्कुराहट जिसमें अज़्म था। सच को सबूत की जरूरत नहीं होती जोया, इसे सिर्फ एक आवाज की जरूरत होती है, और अब हम वो आवाज बनेंगे। उस रात अस्पताल की उस उदास कोठरी में मैं पहली बार नहीं रोई। मरियम का वो जुमला मेरे कानों में गूंज रहा था, तुम यहाँ नहीं रहोगी। मुझे अंदाजा नहीं था कि अब मेरा मुकाबला सिर्फ अरसलान से नहीं, बल्कि इस पूरे निज़ाम से था जिसने मुझे बगैर सोचे समझे पागल करार दे दिया था। मगर अब मेरे अंदर एक नई आग भड़क रही थी। अब मैं सिर्फ एक मजलूम यतीम लड़की नहीं थी, मैं एक ऐसी औरत थी जिसे अपने वजूद की जंग लड़नी थी। अस्पताल की दीवारें अब मुझे डराने के बजाय चैलेंज करने लगी थीं। मरियम के आने के बाद मेरे अंदर एक अजीब सा सुकून आ गया था। वो सुकून जो तब मिलता है जब आपको यकीन हो जाए कि कोई तो है जो आपकी खामोशी को सुन रहा है। जोया, अब जंग शुरू हो रही है, मरियम ने मेरे सामने फाइल रखते हुए कहा। अदालत ने मेरे मुतालबे पर 3 माहिर नफ्सियात का एक पैनल तश्कील दिया है। वो तुम्हारा मेंटल असेसमेंट करेंगे। ये तुम्हारे लिए सबसे मुश्किल वक्त होगा, क्योंकि वो तुम्हें उकसाएंगे, तुम्हें गुस्सा दिलाएंगे, ताकि देख सकें कि तुम काबू खोती हो या नहीं। मैंने गहरा सांस लिया। मैं तैयार हूँ मरियम, मैंने बहुत रो लिया, अब मैं सिर्फ सच बोलूंगी। कुछ दिन बाद मुझे एक बड़े कमरे में ले जाया गया। सामने 3 डॉक्टर बैठे थे, उनके हाथ में फाइलें और चेहरों पर बेहिसी थी। अरसलान और उसकी माँ भी वहां मौजूद थे, जैसे वो मेरी नाकामी का तमाशा देखने आए हों। अरसलान की नज़रों में हकारत थी, जबकि खाला के चेहरे पर वही मकरूह फातिहाना मुस्कुराहट। जोया, बीच में बैठे डॉक्टर ने सवाल शुरू किया। तुम्हारे शौहर का कहना है कि तुम अक्सर रातों को अकेली हंसती थी और चीजें तोड़ती थी, क्या ये सच है? मैंने अरसलान की तरफ देखा, वो नजरें चुरा गया। मैंने नरमी मगर मजबूत लहजे में जवाब दिया, डॉक्टर साहब, मैं हंसती नहीं थी, मैं इस खौफ से रोती थी कि मेरा अपना शौहर मुझ पर यकीन क्यों नहीं कर रहा। और चीजें मैंने नहीं तोड़ी, वो तुड़वाई गईं ताकि मैं मुजरिम लगूं। खाला फौरन चीखीं, देखा डॉक्टर साहब, अब भी झूठ बोल रही है, ये औरत खतरनाक है, इसने मेरा सर फाड़ा था। डॉक्टरों ने मुझे नोट किया। एक डॉक्टर ने मुझसे पूछा, तुम्हें गुस्सा क्यों आता है?
تم نے ہسپتال میں بھی نرس پر چلایا تھا، کیا تمہیں لگتا ہے کہ پوری دنیا تمہارے خلاف ہے؟ یہ وہ لمحہ تھا جہاں مریم نے مجھے الرٹ کیا تھا، مجھے اکسایا جا رہا تھا۔ مجھے غصہ تب آتا ہے جب میری پہچان چھینی جاتی ہے۔ میں نے پرسکون رہ کر جواب دیا۔ نرس مجھے پاگل کہہ کر مخاطب کر رہی تھی، اور ایک انسان ہونے کے ناطے مجھے اس پر دکھ ہوا۔ کیا حق کے لیے آواز اٹھانا بیماری ہے؟ اگلے کئی گھنٹوں تک مجھ سے ایسے سوال کیے گئے جو کسی کو بھی مشتعل کر سکتے تھے۔ میری ماں کی وفات، میری یتیمی، میری طلاق، ہر دکھتی وقت پر ہاتھ رکھا گیا۔ ارسلان کے وکیل نے میری جسمانی بیماری یعنی ہائی بلڈ پریشر کو میری ذہنی عدم توازن کی دلیل بنا کر پیش کیا، لیکن مریم نے میرا ایک پرانا میڈیکل ریکارڈ پیش کیا جو اس نے بڑی مشکل سے اس کلینک سے نکلوایا تھا جہاں ارسلان مجھے لے جایا کرتا تھا۔ اس ریکارڈ میں واضح تھا کہ میرا بلڈ پریشر ذہنی دباؤ کی وجہ سے بڑھتا تھا، نہ کہ کسی نفسیاتی مرض کی وجہ سے۔ مریم نے عدالت کو گیس لائٹنگ کا پورا پیٹرن سمجھایا کہ کس طرح ایک صحت مند انسان کو مسلسل جھوٹ بول کر شک میں ڈالا جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ خود کو بیمار سمجھنے لگے۔ آخری سیشن کے بعد جب ڈاکٹروں نے اپنی رپورٹ تیار کی تو کمرے میں سناٹا چھا گیا۔ ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ زویا کسی قسم کے ذہنی مرض میں مبتلا نہیں ہے۔ اسے پوسٹ ٹرامیٹک سٹریس ضرور ہے، لیکن یہ صدمہ اسے ان حالات کی وجہ سے ملا جن میں اسے رکھا گیا۔ وہ مکمل طور پر نارمل اور ہوش و حواس میں ہے۔ ارسلان کے چہرے کی رنگت اڑ گئی۔ خالہ نے کچھ بولنا چاہا، لیکن جج نے انہیں خاموش کروا دیا۔ عدالت نے حکم دیا کہ زویا کو فوراً رہا کیا جائے اور اسے پہنچائی گئی ذہنی اذیت کا ازالہ کیا جائے۔ جب میں عدالت سے باہر نکلی، میرا بھائی قریب آیا۔ اس کی آنکھوں میں ندامت تھی۔ زویا، مجھے معاف کر دو، مجھے گھر لے چلنے دو۔ میں نے اس کا ہاتھ آہستگی سے ہٹا دیا۔ نہیں بھائی، جس گھر میں میری سچائی کی کوئی جگہ نہیں تھی، وہاں میرے لیے بھی کوئی جگہ نہیں ہے۔ میں مریم کے ساتھ شیلٹر ہوم منتقل ہو گئی۔ جب میں نے شیلٹر ہوم کے صحن میں پہلا قدم رکھا اور کھلی فضا میں سانس لیا تو پہلی بار مجھے محسوس ہوا کہ میں واقعی آزاد ہوں۔ میرا نام اب ایک کیس نمبر نہیں تھا، میں دوبارہ زویا بن چکی تھی۔ لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ ارسلان اتنی آسانی سے ہار نہیں مانے گا۔ اسے اب عدالت کی طرف سے بھاری جرمانے اور ہرجانے کا سامنا تھا، اور اپنی ساکھ بچانے کے لیے وہ ایک آخری گھٹیا چال چلنے والا تھا۔ شیلٹر ہوم کی زندگی نے مجھے سکون تو دیا، لیکن ارسلان کے لیے میں اب ایک جیتا جاگتا ڈراونا خواب بن چکی تھی۔ عدالت نے اس پر 15 لاکھ روپے کا جرمانہ عائد کیا تھا اور اس کی نئی شادی خطرے میں پڑ گئی تھی۔ وہ اپنی شکست تسلیم کرنے کے بجائے اب انتقام کی آگ میں جل رہا تھا۔ اس کا مقصد صرف ایک تھا، مجھے ایک بار پھر عوامی سطح پر پاگل ثابت کرنا، تاکہ وہ جرمانے سے بچ سکے اور دنیا کو دکھا سکے کہ عدالت کا فیصلہ غلط تھا۔ ایک شام جب میں شیلٹر ہوم کے سامنے والے پارک میں بیٹھی ہوا خوری کر رہی تھی، اچانک ارسلان اپنی دوسری بیوی جو خالہ کی بھانجی تھی کے ساتھ وہاں نمودار ہوا۔ مریم کسی کام سے اندر گئی ہوئی تھی اور میں اکیلی تھی۔ میں نے اٹھ کر جانے کی کوشش کی، مگر ارسلان نے میرا راستہ روک لیا۔ اس کی بیوی نے فوراً اپنا موبائل نکالا اور ویڈیو ریکارڈنگ شروع کر دی۔ کیسی ہو زویا؟ سنا ہے اب یہاں خیرات پر پل رہی ہو۔ ارسلان کے لہجے میں وہی زہر تھا۔ میرا راستہ چھوڑو ارسلان، میں نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ وہ میرے بالکل قریب آ گیا۔ کیوں؟ ڈر لگ رہا ہے؟ ویسے سچ بتانا، اس ہسپتال کی بجلی کے جھٹکے کیسے تھے؟ ابھی تو تمہارا علاج ادھورا ہے، تمہیں وہیں سڑنا چاہیے تھا۔ تم جیسی یتیم اور بد دماغ عورت کا ٹھکانہ وہی پاگل خانہ ہے۔ اس کی بیوی ہنسی اور موبائل میری طرف کر کے بولی، دیکھو تو اسے کیسی ڈری ہوئی چوہیا لگ رہی ہے۔ ارسلان، یہ تو شکل سے ہی مینٹل لگتی ہے۔ میرے اندر ایک لاوا پکنے لگا۔ انہوں نے میرے مرحوم والدین کا ذکر چھیڑا، میری عزت پر حملے کیے اور مجھے بار بار پاگل کہہ کر پکارا۔ ارسلان جان بوجھ کر مجھے دھکا دے رہا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ میں چیخوں، اس پر حملہ کروں، تاکہ وہ ویڈیو میں یہ ثابت کر سکے کہ میں بے قابو اور پر تشدد ہوں۔
तुम पागल हो ज़ोया, बोलो कि तुम पागल हो, वो मेरे मुंह के करीब आकर चिल्लाया। बिलाखिर मेरे सब्र का बांध टूट गया। मैंने उसे पूरी कुव्वत से धक्का दिया और चीखी, हाँ, मैं चीख रही हूं क्योंकि तुम एक जानवर हो, दूर रहो मुझसे। तुमने मुझे बर्बाद किया, तुमने मुझे कैद किया, अब तुम क्या चाहते हो? मैं गुस्से में हाँफ रही थी, मेरी आवाज बुलंद थी और मैं उसे पीछे धकेल रही थी। अरसलान की बीवी ने फतेमंदाना नजरों से कैमरे की तरफ देखा, जैसे कह रही हो कि शिकार फंस गया। इसी वक्त मरियम शेल्टर होम के गार्ड्स के साथ बाहर आई। अरसलान फौरन पीछे हटा और मासूम बनकर बोला, देखिए मरियम साहिबा, ये औरत मुझ पर हमला कर रही है। मैं तो सिर्फ इसका हाल पूछने आया था। ये वीडियो सबूत है कि ये अभी भी बीमार है। मरियम ने अरसलान की तरफ देखा और फिर ऊपर की तरफ इशारा किया। वीडियो तो बन रही है अरसलान, मगर सिर्फ तुम्हारे फोन में नहीं। अरसलान ने ऊपर देखा। शेल्टर होम के गेट और पार्क के कोने पर लगे ताकतवर सीसीटीवी कैमरों का रुख सीधे उनकी तरफ था। मरियम ने सर्द लहजे में कहा, इन कैमरों ने पिछले 20 मिनट की एक सेकंड की फुटेज रिकॉर्ड की है। इसमें तुम्हारा रास्ता रोकना, इश्तियाल दिलाना, पागल कहकर पुकारना और जानबूझकर ज़ोया को इस हद तक ले जाना कि वो रद्दे अमल दे, सब कुछ महफूज है। अगले हफ्ते अदालत में जब अरसलान ने अपनी एडिट की हुई मुख्तसर वीडियो पेश की तो मरियम ने सीसीटीवी की मुकम्मल फुटेज चला दी। जज ने देखा कि किस तरह एक औरत को ज़हनी तौर पर टॉर्चर करके उसे गुस्से पर मजबूर किया गया। अदालत का फैसला तारीखी था। जज ने रिमार्क्स दिए, ज़ोया का गुस्सा बीमारी नहीं बल्कि एक फितरी इंसानी रद्दे अमल था। किसी को इस हद तक उकसा देना कि वो चीख उठे और फिर उसे पागल करार देना बजाते खुद एक मुजरिमाना फेल है। अरसलान पर ना सिर्फ जुर्माना बरकरार रहा बल्कि उसे हरासा करने के जुर्म में कैद की सजा सुनाई गई। उसकी दूसरी बीवी उसे वहीं छोड़कर चली गई क्योंकि अब उसे अपनी बदनामी का डर था। आज मैं शेल्टर होम से रुखसत होकर अपने छोटे से किराए के घर में जा रही हूँ। मैंने मरियम की एनजीओ में बतौर काउंसलर काम शुरू कर दिया है। मैं अब उन औरतों की आवाज बनती हूँ जिन्हें बदतमीज या पागल कहकर खामोश करवा दिया जाता है। मैंने जाते हुए एक बार फिर आईने में खुद को देखा। अब वहां कोई खौफ नहीं था। मेरे लबों पर एक मुस्कुराहट थी और जहन में एक आखिरी ख्याल। वो गुस्से में आई थी मगर पागल नहीं थी। पागल तो वो निजाम था जो औरत के गुस्से से डर जाता है। क्या आपकी जिंदगी में भी कोई ऐसा वाकया हुआ है जो दुनिया को जानना चाहिए? अपनी कहानी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर भेजें। हम इसे अपने चैनल पर आपकी आवाज बनकर पेश करेंगे।